अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, जुनैद सलीम हाजिर है हस्ब हाल के साथ। शो में मेरे साथ शामिल हैं नाजिया और हम सबको बहुत अजीज, बहुत प्यारे नटखट अजीजी। आज हस्ब हाल में शामिल है लम्हा फिक्रिया, हस्ब डाक, खबरों पर अजीजी साहब का तबसरा और खुसूसी इंटरव्यू। मगर सबसे पहले हम बात करेंगे स्विस अकाउंट्स के हवाले से हुकूमत और अदलिया फिर पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर। क्या मतलब जी, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर क्यों आ गए हैं फिर? जैसे हमेशा हर तनाज़े में हुकूमत जो है वो मामले को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे लेके जाती है और बिल्कुल जब पीक पे मामला पहुंच जाता है तो वो पांव पड़ जाती है, माफी मांग लेती है। नहीं तो इस दफा भी यही होगा जी। तुम पिछले 10-15 दिन के अखबारात उठा के देख लो। यार मैं क्यों उठा के देख लूं, मैं रद्दी इकट्ठी करता हूँ। अच्छा चलो टीवी टॉक शोज की रिकॉर्डिंग उठा के देख लो। ओके। उसमें भी साफ तौर पर नजर आता है कि वही जो मुशीरान है जो पहले भी हुकूमत को कई दफा एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर ले जाकर एम्बैरेसिंग पोजीशन तक ले गए थे, एक मर्तबा फिर हुकूमत को उसी बंद गली में लेकर जा रहे हैं। और साफ पता चलता है कि ये लोग जो हैं ये हुकूमत के लिए कोई सुसाइड जैकेट तैयार कर रहे हैं। लेकिन इस दफा ये भी साफ नजर आ रहा है कि ये जो अगर किसी खुदकुश हमले की तैयारी की गई तो नुकसान जो है वो यकतरफा होगा। यू मीन ओनली गवर्नमेंट विल फेस दिस प्रॉब्लम? मुझे तो ऐसे ही लग रहा है कि सिर्फ हुकूमत का नुकसान होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो जिस हद तक फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा कर सकती थी मेरा ख्याल है उसने कर दिया है। क्योंकि ये टाइम बाय करने की जो पॉलिसी थी ये सुप्रीम कोर्ट के जो फाजिल जजेस हैं उनकी बात तो बहुत दूर की है, आम पब्लिक भी अब ये बात बिल्कुल अच्छी तरह से समझ चुकी है कि ये कितने चीप किस्म के टैक्टिक्स हैं गवर्नमेंट के टाइम बाय करने के हवाले से। मतलब आपको कौन सा लतीफ़ खोसा साहब में ऐसी कौन सी जो काबिलियत थी जो कमाल अजफर साहब में नहीं थी? ये जो पोजीशन चेंज की गई है ये बिल्कुल मज़का खेज चाल थी हुकूमत की। उसके ऊपर से तुम ये देखो कि ज़्यादा जो सितम ज़रीफ़ी की बात है वो ये है जो हुकूमती वज़रा ने, ज़िम्मेदारान ने जो रवैया अपना रखा है मीडिया के साथ, फाजल अदलिया के साथ, ये देखो कि एक तरफ तो वो मीडिया को खुल के वो मीडिया के सामने आ गए हैं कि जी मीडिया हमारा दुश्मन है और मीडिया इन हालात की जो ये जो पैदा करने की जो बुनियादी जिम्मेदारी है वो मीडिया पर आयद होती है और मीडिया के साथ वो एक जंग की तैयारी कर रहे हैं। हाँ, तड़ियां लगानी शुरू कर दी हैं उन्होंने। और दूसरी तरफ तुम सुप्रीम कोर्ट के जो मोस्ट रिस्पेक्टेड जजेस हैं उनके बारे में तुम तमाम लोगों की जो लैंग्वेज है उसका अंदाजा लगाओ और जरा सुनकर देखो, यूं लगता है कि किसी छोटे से मैजिस्ट्रेट के बारे में ये लोग बयान दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज की ऑनर, उसका वकार, उसकी डिग्निटी, इंसान की पगड़ी नीचे गिर जाती है जब आप सुप्रीम कोर्ट के जज की तरफ देखते हैं। तो ये लोग कितने आराम से भयानक किस्म के बेसलेस बयानात टीवी टॉक शोज पे बैठ के लगा लेते हैं। इनको बिल्कुल इस बात का पुख्ता यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई करने नहीं जा रही। दूसरी सूरत यह है कि ये या एक और शहीद बनने की तैयारी कर रहे हैं, ये कोई मतलब मजलूमियत का अंसर पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट अभी तक ऐसा करने से भी गुरेजा है कि इनको यह मौका भी ना दिया जाए। और ये भी 2-4 दिन पहले सेनेटर फैसल रजा आब्दी ने टीवी टॉक शोज में बैठकर खुलकर बात की है और सुप्रीम कोर्ट के जो बहुत ऑनरेबल जज हैं जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे, उनके बारे में उन्होंने जो इल्जामात आयद किए उस पर कल उन्होंने रमदे साहब ने बिल्कुल ठीक किया है। उन्होंने अटॉर्नी जनरल को ऑर्डर किया है कि मुझे मेरे बेटे के बारे में जो इल्जामात आयद किए गए उसके बारे में रिपोर्ट पेश करो। और मेरी पर्सनल इंफॉर्मेशन ये है कि जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे साहब के जो साहबजादे हैं वो पंजाब गवर्नमेंट के लिए केसेस जरूर लड़ रहे हैं, लेकिन चीफ सेक्रेटरी पंजाब का एक लेटर मेरे पास मौजूद है जिसमें उन्होंने मुस्तफा रमदे को अप्रिशिएट किया है कि ये तमाम के तमाम केसेस वो बिला मुआवजा लड़ रहे हैं। हेलो, तो फैसल रजा आब्दी ने क्यों बयान दे दिया जी फिर उनके खिलाफ? बड़ी उसकी सैकड़ की घंटी जैसी जुबान है। ये फैसल रजा आब्दी साहब ही है ना जो टीवी टॉक शोज पे बैठ के बड़े फख्र के साथ इस बात का इजहार करते हैं कि वो दुनिया के सबसे ज्यादा बदतमीज और बदमाश इंसान है। अभी एक दिन पहले इन्हीं आब्दी साहब ने फरमाया है कि उन्होंने यूनिवर्सिटी से बदतमीजी में डिप्लोमा हासिल कर रखा है। ओह गुड गुड, वेल डन, ही इज वेरी इंटेलिजेंट मैन। होती है यार ऐसी डिग्रियां। अच्छा मुझे ये बताओ, छोड़ो यार सारी बातें बूतें, ये जो स्विस बैंक में पैसे चले गए हैं या कह रहे हैं जी वहां हैं पड़े हुए, वो वापस आ सकते हैं जी? बिल्कुल आ सकती है, लेकिन उसके लिए बुनियादी शर्त यह है कि गवर्नमेंट की डेडिकेशन हो, इरादा मुसम्मम हो। इसकी मिसालें मौजूद हैं
اور سوئس لاز میں جو حال ہی میں ترمیم ہوئی ہے ان کے سیکریسی ایکٹ میں، اس کے بعد تو ہر ملک جو ہے وہ اگر سیریس ہو اپنے باشندوں کے اکاؤنٹس جاننے میں تو سوئس گورنمنٹ اور سوئس بینکس جو ہیں وہ پابند ہیں تمام تر تفصیلات فراہم کرنے کے. ابھی تھوڑے کچھ عرصہ پہلے یہ جب ایکٹ کا خاتمہ ہوا ہے سیکریسی ایکٹ کا، اس کے بعد امریکہ نے وہاں پہ ایک بینک کے خلاف دعویٰ دائر کیا تھا اور 4,500 سے زیادہ لوگوں کے اپنے جو امریکن باشندے تھے ان کے اکاؤنٹس کی تمام تر تفصیلات حاصل کی ہیں. بھارت نے ان کے ساتھ ایم او یو سائن کرنے کے بعد اپنے باشندوں کی جو $1.4 ٹریلین کی اماؤنٹ وہاں پہ پڑی ہوئی ہے سوئس بینکس میں، اس کی تفصیلات مانگ لی ہیں انڈیا نے. ہاں انڈیا نے مانگ لی. تو ہم نے چندہ مانگا ہے یا ہم نے بھی تفصیلات مانگی؟ ایک اندازے کے مطابق پاکستان کے سوئس بینکوں میں کم از کم پاکستانی باشندوں کے $200 ارب موجود ہیں. او بس یار ویسے جس طرح خالی کر دیا ملک کو ان لوگوں نے، پیسے تو زیادہ ہونے چاہیے تھے، باقی کدھر کے کھا پی تو نہیں گئے یہ. اچھا صرف ان اکاؤنٹس کی تفصیلات جان لینا ممکن نہیں ہے، بلکہ اگر حکومت کے اندر ایک ول موجود ہے تو کئی حکومتوں کی مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں جو سوئس بینکوں سے اپنی لوٹی ہوئی دولت واپس لے کے آئی ہیں. اچھا ہاں بالکل. یہ میکسیکو کا جو سالینوس تھا، یہ اس کے $74 ملین میکسیکو کی گورنمنٹ کو واپس ملے تھے. پھر نائجیریا کے جو اباچا چلا گیا تھا اس کے بعد انہوں نے ایک لمبی طویل لڑائی لڑی ہے، اس سے ان کو $700 ملین واپس ملے ہیں. 700 ہاں اور یہ اباچا اتنا لٹ گیا تھا. بیٹے وہ اس کا یار ہمارا کباچا تو اتنا اچھا ہے، ان کا اباچا اتنا لٹیرا تھا. پھر تم دیکھو فلپائنی جو ڈکٹیٹر تھا فرڈیننڈ مارکوس، جب اس کے بعد اس کے جانے کے بعد فلپائنی حکومت نے ایک لڑائی لڑی ہے آئینی اور قانونی، اس کے نتیجے میں فلپائنی گورنمنٹ کو $684 ملین ملے تھے. تو یہ مثالیں موجود ہیں. ارجنٹائن کو پیسے واپس ملے ہیں، پیرو کو پیسے واپس ملے ہیں $180 ملین. تو اگر حکومت میں یہ ول موجود ہے تو لڑائی کا آغاز کرنا چاہیے، اور یہ پیسے جس کے بھی ہیں صرف صدر آصف زرداری کا معاملہ نہیں ہے، جو بھی غیر قانونی طریقے سے سوئس بینکوں میں پیسے گئے ہیں ان کی واپسی بہرحال ممکن ہے. ہاں واقعی، مگر اس کے لیے ول چاہیے. مگر یہ تو سارا کچھ کھا پی کے بھی ول کی بجائے ول ڈن کہہ کے نکل جاتے. اچھا ول کے علاوہ عوام کے ساتھ ایک ہمدردی کا پہلو جو ہے حکمرانوں میں وہ بھی نظر آنا چاہیے نا. ابھی آج تم دیکھ رہے ہو کہ چلی میں جو 33 کانکن نیچے پھنسے ہوئے تھے 70 دنوں سے، جب ان کو نکالنے کی باری آئی ہے تو چلی کا صدر اپنی اہلیہ سمیت موقع پر 48 گھنٹے سے جاگ رہا ہے، اور اس نے یہ اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ جب تک آخری کانکن باہر نہیں آ جاتا میں یہاں سے موو نہیں کروں گا. اس کے فیڈرل منسٹرز نے کہا کہ جی آپ آرام کریں، ہم سب یہاں موجود ہیں اور اس وقت تک موجود رہیں گے جب تک یہ ریسکیو آپریشن مکمل نہیں ہو جاتا. لیکن اس نے یہ کہا تھا کہ یہ جمہوریت کا ثمر ہے کہ میں اپنے ہاتھوں سے اس کو گلے لگاؤں جو آخری کانکن یہاں سے نکلے گا. یہ کیونکہ وہاں پر چلی میں بھی جنرل پینوشے کے بعد جو ہے وہ بہت ایک طویل آمریت کے بعد ان کو جمہوریت نصیب ہوئی ہے، تو وہ جمہوریت کا تحفہ اس شکل میں وہاں کا صدر دینا چاہتا ہے، عوام کو ایک احساس دلانا چاہتا ہے. اور ہمارے ہاں تم دیکھو کہ جب سیلاب آتا ہے ہزاروں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں، بیچارے بالکل ان کی زندگی خطرے میں تھی، اور ہمارے جو شہنشاہ سلامت ہیں صدر زرداری صاحب ایگزیکٹلی ان دنوں میں فرانس میں اپنے محلات کی سیر کرنے چلے جاتے ہیں. اور جب لوگ یا میڈیا اس پہ اعتراض کرتا ہے تو زرداری صاحب آگے سے فرماتے ہیں کہ میں اگر وہاں پہ ہوتا ملک میں تو میں کون سا سیلاب کو روک لیتا. اور پھر جب مزید پوچھا جاتا ہے تو یہ فرماتے ہیں یہ میرا نہیں وزیر اعظم کا کام ہے. یہ ہیں ہمارے ہاں جمہوریت کے اثرات اور ثمرات. یار ہمیں نہ کے پیچھے پڑ جایا کرو. وہ چلی کا صدر تو ہمیں چل رہا ہے بیچارہ، وہ کوئی جمہوری اثرات دکھانے نہیں تھا لے کے گیا، یا کوئی قوم کی ہمدردی میں نہیں ادھر چلا گیا تھا. وہ اپنی بیوی کو دکھانے گیا تھا کہ دیکھو اس طرح ہوتا ہے کسی کو کہیں بند کر دے تو تم مجھے روز ہی کمرے میں بند کر دیتے. اتنا ویلا تو نہیں نا ہمیں جا کے ادھر وہ کھڑا ہو جائے. ہمارے تو زرداری صاحب کو 36 کام ہوتے ہیں اور وہ بھجنس کر رہے ہیں. تم دیکھو نا انہوں نے سیاسی اداکار بھی ڈھونڈنے ہوتے ہیں، سیاسی یتیم بھی دیکھنے ہوتے ہیں کون کہاں بیٹھا ہوا ہے. یتیموں کا بہت خیال رکھتے ہیں. آج کل تو انہوں نے ڈائریکٹر بھی ڈھونڈنا ہے. یہ کیا فضول گفتگو شروع کر دی ہے تم نے یار. اور یار اسی طرح کے جواب دیتے ہیں ہمارے لوگ. اب میں اور کیا کہہ سکتا ہوں؟ پوچھ کے دیکھ لو، کسی سے بات کرو. ہم بابا روان کو سناؤ یہ رہا کہ کان کن نکالے ہیں صدر نے، اس نے کہنا یہ فضول چیز ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیوں فضول ہے.
इतने पैसे इन्होंने लगा दिए, यहाँ आए आके जलसे जुलूस करें, मुझे दे इतने पैसे, मैं बांटू, देखना फिर मेरे मुंह की कलाशनकोफ से कैसा कैसा बयान निकलेगा। इतने पैसे लेके मैं अगर बार बार हर बार में जाऊं तो मेरी कोशिशें बराबर हों। रहमान मलक साहब को बताओ हाँ कि जी उनके सदर ने सर पे खड़े होकर कान कन निकाले हैं, जनाब आप क्या करते फिरते हैं? उन्होंने कहा देखो भाई मेरे पास इतना टाइम नहीं है, हमारे यहाँ जो खुदकुश हमले हो रहे हैं मुझे तो उनके लिए भाग दौड़ करनी पड़ती है, कभी मैं कराची जाता हूँ, कभी लाहौर आता हूँ, कभी इस्लामाबाद। और देखें ये सबसे अहम काम जो मेरा है वो ये है कि जहां भी खुदकुश हमला होता है वहां पहुंच के बगैर तहकीकात के पहले ही ये बताना कि ये खुदकुश हमला था, ये बड़ा अहम काम। और देखें उसके बाद सब हमारे भाई हैं, हम किसी को बुरा नहीं कहते। उसके बाद ये है कि वहां खुदकुश हमला जहां होता है, जाए वारदात के ऊपर खड़े होके ये कहना कि ये दहशतगर्द हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते, ये बहुत मुश्किल है। कायम अली शाह साहब को बताओ हाँ कि सरकार चिल्ली के सदर ने देखे सुरंग के सराहने खड़े होकर 33 बंदे फंसे हुए निकाले हैं। उन्होंने कहना सही ये कोई बड़ी बात नहीं है, बेवकूफी है, टाइम जाया किया है उसने। मेरी जवानी के दौर में जब एहराम मिस्र की तामीर हो रही थी उस वक्त गो के नीचे आके 10-12 मजदूर फंस गए। मेरा जो वजीर था भागा भागा मेरे पास आया, उसने कहा शाह जी उधर बंदे फंस गए हैं गो के नीचे। मैंने कहा जितनी देर में तू इधर पहुंचा है अब तो फौत हो गए होंगे, बैठ इधर खाना शाना खाते हैं, चुप कर जा। ये होती है अकल सन, दिमाग से काम लेना चाहिए। इजाज भट्ट साहब को सुनाओ हाँ चिल्ली वाला वाक्य। उन्होंने कहना यार बेवकूफी है, मैं सदर भी टाइम जाया कर रहा है, मुझे उधर ले जाते। ड्रिल के साथ मैंने सुरंग में सुराख करना था, सुराख के ऊपर मुंह रख के मैंने साह खींचना था, 33 के 33 बंदे मेरे मुंह में आ जाने थे। डॉक्टर फिरदौस अशकवान साहबा को पूछो, उन्होंने कहना दवा है मैं वसूल है। चिल्ली के सदर की मात मारी हुई है, जाके उधर इतना टाइम जाया कर रहा है, दफा चिल्ली। मुझे तो वैसे ही चिल्ली पसंद नहीं, मैं नहीं खाती चिल्ली, मुझे चिल्ली नहीं पसंद, तो मैं वो सदर को क्या करूं? वो बंदा पूछे शुक्र कर 33 बंदे उधर फंस गए हैं, मेरे पास तो महकमे बबूदे आबादी का है, मैं तो चाहती हूँ बंदे काम हो, 33 फंसे होते हमारे, मैंने 33 और फंसा आने। नाज़रीन, वक्त है कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।